बेनाम खुदा बख्शिंदा व मेहरबान। नाजरीन, मैं इस वक्त इकबाल अकेडमी लाहौर पाकिस्तान में मौजूद हूँ। इकबाल अकेडमी के डायरेक्टर जनाब डॉक्टर अब्दुर्रऊफ़ रफ़ीकी साहब की दावत पर मैं हाज़िर हुआ हूँ। आज का मेरा मौजू है फ़लसफ़ा खुदी का इक़्तिसादी पहलू। नाजरीन, फ़लसफ़ा खुदी का इक़्तिसादी पहलू मेरी नज़र में वो पहलू है जिसको ज़्यादा उजागर किया जाना चाहिए था, और इसी मिशन पर मैं निकला हूँ। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में भी मैं फ़लसफ़ा खुदी का इक़्तिसादी पहलू उजागर करता हूँ। उसकी वजह यह है कि मेरे मुर्शद हज़रत अल्लामा इकबाल ने जो सबसे पहली किताब लिखी थी 1904 में, वो इल्मुल इक़्तिसाद है। वो कोई शेरी मजमुआ नहीं था। वो इससे ये साबित हुआ कि अल्लामा इकबाल फ़लसफ़ी, शायर, हकीमुल उम्मत होने के साथ साथ माहिर मुआशियात भी थे। यही वजह है कि उन्होंने 1904 में पहली किताब इल्मुल इक़्तिसाद लिखी। और इल्मुल इक़्तिसाद में अल्लामा इकबाल ने फ़लाही रियासत का तसव्वुर पेश किया। उसके 25 साल बाद 1930 में खुतबा इलाहाबाद में उन्होंने पाकिस्तान का तसव्वुर पेश किया। ये कैसे हो सकता है कि वो एक आज़ाद रियासत का तसव्वुर पेश करें और उस रियासत को चलाने के लिए जो लवाज़मात हैं, जो कानून है, जो दस्तूर है, वो पेश न किया जाए। उन्होंने एक फ़लाही रियासत का तसव्वुर अपनी पहली किताब इल्मुल इक़्तिसाद में पेश किया। आज हम अल्लामा के फ़लसफ़ा खुदी से वो असरात हासिल नहीं कर रहे जो असरात होने चाहिए थे। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि हमने फ़लसफ़ा खुदी और इल्मुल इक़्तिसाद को अलहदा कर दिया। मेरी नज़र में जो इल्मुल इक़्तिसाद है वो फ़लसफ़ा खुदी की जड़ है। ये कैसे हो सकता है कि किसी दरख्त की जड़ हरी भरी हो, उसको पानी दिया जाता हो और वो फल और फूल ना उगाए। आज ज़रूरत इस बात की है कि हम फ़लसफ़ा खुदी को इक़्तिसादी पहलू से देखें। आज दुनिया में इक़्तिसाद एक बहुत बड़ी ताकत है। जो मुल्क भी इक़्तिसादी तौर पर मज़बूत है, उसी का दुनिया पर राज है, उसी का दुनिया पर सिक्का चलता है। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि जर्मनी और जापान, वो दोनों एटमी ताकतें नहीं हैं, इसके बावजूद उनकी इक़्तिसादियात मज़बूत है और दुनिया में वो एक मोतबर ममालिक में शामिल हैं। हमने अल्लामा की शायरी की तशरीहात तो बहुत की, उनकी फ़लसफ़ा खुदी पर भी बहुत बात हुई, लेकिन मुझे लगता है कि अल्लामा के फ़लसफ़ा खुदी को जब तक इक़्तिसादी पहलू से न देखा जाएगा, हम एक फ़लाही रियासत का तसव्वुर हासिल नहीं कर सकते। अल्लामा इकबाल ने फ़लाही रियासत का जो तसव्वुर पेश किया अपनी किताब में, उसमें 5 उसके सतून हैं: रोटी, कपड़ा, मकान, तालीम, सेहत। जब ये 5 सतून रियासत अपने ज़िम्मे ले लेती है तो फिर वो फ़लाही रियासत तसव्वुर की जाती है। और फ़लाही रियासत ही तरक्की का मूजब है। दुनिया में जितनी भी रियासतों ने तरक्की की, वो सारी इस वक्त भी फ़लाही रियासत का नमूना पेश करती हैं। अब सवाल ये होता है कि अल्लामा के ज़हन में सबसे पहले इक़्तिसादी पहलू क्यों आया? ये सोचने की बात है। इसका मैंने जो तहकीक की, जो मुझे समझ में आया,
وہ یہ کہ جب علامہ نے آنکھ کھولی تو اپنے ارد گرد دیکھا کہ مسلمان غربت اور افلاس کی چکی میں پس رہا ہے۔ اس کے مقابلے میں دوسری قومیں جیسے ہندو اور سکھ، خاص طور پہ پنجاب سے علامہ اقبال کا تعلق تھا، یہاں سے انہوں نے خودی کا فلسفہ پوری دنیا تک لے کر گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ ہندو بنیا جو ہے وہ ظلم کر رہا ہے، اس نے 2% کے بیاج کے اوپر تمام وسائل پر قبضہ کر لیتا، کہ آج بھی ہندوستان سے، کینیڈا سے، UK سے سکھ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے نانا کی حویلی کو دیکھنے آئے ہیں، ہم اپنے دادا کی حویلی کو دیکھنے آئے ہیں۔ کیا کبھی پاکستان سے بھی کوئی گیا ہے وہاں امرتسر میں، وہاں چندی گڑھ میں کوئی گیا ہو اپنے دادا کی حویلی، اپنے نانا کی حویلی دیکھنے؟ کیسے جائے گا؟ اس کے دادا کی اور نانا کی حویلی تھی ہی نہیں۔ جو ہندو تھا وہ بھی خوشحال تھا، اور جو سکھ تھا وہ بھی خوشحال تھا، اور مسلمان قسم پرسی میں تھا۔ ہندو بنیا اس کی حویلی پر قبضہ کر لیتا تھا، دھیلی دے کر حویلی پر قبضہ کر لیتا تھا، اور وہ چوبارے میں رہتے تھے اور مسلمان ٹارے میں رہتے تھے۔ ایسے میں علامہ نے دیکھا کہ مسلمان کی جب تک اقتصادی حالت بہتر نہیں ہوگی، یہ آزادی کے بارے میں سوچ نہیں سکتا، کیونکہ ایک بھوکے پیٹ میں جس میں روٹی نہ ہو، جس کے پاس کوئی وسائل نہ ہو، سر چھپانے کا ٹھکانہ نہ ہو، وہ کیا سوچے گا؟ اس کو تو پیٹ بھرنے کی فکر رہتی ہے، سر چھپانے کی فکر رہتی ہے۔ تو علامہ نے علم الاقتصاد اور فلسفہ خودی کو ایک ساتھ پیش کیا۔ میں ایک دن سیالکوٹ کے ایک بہت بڑے بزنس مین کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے اتنی بڑی بزنس امپائر کھڑی کر دی، اس کے پیچھے کیا فلسفہ تھا، کیا سوچ تھی، مجھے یہ ذرا بتاؤ۔ اس نے کہا کہ میرے پاس اس بزنس امپائر کو کھڑا کرنے کے وقت 2 چیزیں تھیں۔ ایک تھی اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ، اور دوسری تھی اپنی ذات پر یقین۔ میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ اور اپنی ذات پر یقین، یہی تو ہے فلسفہ خودی۔ میں نے پھر مختلف لوگوں پر تحقیق شروع کر دی، اور میں نے سوچا کہ یہ میرے شہر سیالکوٹ کے لوگ جو ہیں اقتصادی طور پر دوسروں سے آگے کیسے نکل گئے۔ تو جب میں نے تحقیق شروع کی تو جتنے بھی لوگوں نے ابتدا میں وہاں پہ بزنس شروع کیا، وہ سارے بزنس کے ساتھ ساتھ فکر اقبال سے بھی جڑے ہوئے تھے۔ فلسفہ خودی نے انہیں اقتصادی طور پر مضبوط ہونے کا راستہ دکھایا۔ آج ہم اقتصادی طور پر بہت کمزور ہیں، یہی وجہ ہے کہ دنیا میں ہماری آواز اس طرح نہیں سنی جاتی جس طرح سنی جانی چاہیے۔ اور آج بھی دنیا میں ایسے ممالک ہیں جن کی میں مثال دوں گا، جو آج سے 50 سال پہلے ان کی حالت یہی تھی جو آج ہماری ہے۔ اس میں ایران کی مثال دی جا سکتی ہے، اس میں ترکی کی مثال دی جا سکتی ہے، اس میں ملائیشیا کی مثال دی جا سکتی ہے۔ ان تینوں ممالک نے فلسفہ خودی کو اقتصادیات کے پہلو سے دیکھا، اور وہ ان کی خودی بھی قائم رہی اور اقتصادی طور پر بھی وہ مضبوط ہو گئے۔ جب وہ اقتصادی طور پر مضبوط ہوئے تو آج وہ دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکتے ہیں۔ ہم جب ایران جاتے ہیں تو وہ لوگ ہمیں قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ علامہ اقبال کو اپنا نجات دہندہ سمجھتے ہیں۔ علامہ کا فلسفہ خودی اقتصادی پہلو کے ساتھ جب وہاں رائج ہوا تو ان کی اقتصادی حالت تبدیل ہو گئی۔
ईरान आज से 50 साल पहले उसकी हालत वही थी जो आज हमारी है। इसी तरह हम तुर्की में जाएं तो तुर्की भी उसको यूरोप का मर्दे बीमार कहा जाता था। वहाँ के हुक्मरानों ने जब इक्तसादी पहलू पर तवज्जो दी और फ़लसफ़े खुदी को उजागर किया तो वही मुल्क जो कर्ज़ों में डूबा हुआ था वो कर्ज़ों से निकला। तो हमें ये यकीन हो गया कि फ़लसफ़ा खुदी जब राइज होता है, खुद पर यकीन होता है कामिल, अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा होता है, तो फिर वो मुल्क जो है उसकी बुनियादें मजबूत होती हैं। जब तैयब उर्दवान की हुकूमत वहाँ आई तो तुर्की कर्ज़े में डूबा हुआ एक मुल्क था। उसने उस मुल्क को कर्ज़ों से निकाला और एक दिन ऐसा आया कि उसने कहा कि वर्ल्ड बैंक वालों को कि आपको हमसे कर्जा चाहिए तो बताइए। आप खुद सोचें कि एक आदमी की दुकान से आप उधार लेते हैं, उसकी दुकान के सामने से आप गुजरते हुए शर्माते भी हैं और गर्दन नीची रखते हैं कि कहीं ये अपने कर्ज का मुतालबा ना कर ले। तो यही हाल है, जब तक हम इक्तसादी तौर पर आज़ाद नहीं होंगे, हमारा दुनिया के अंदर हम एक ऐसी ज़िंदगी गुजारेंगे जो हमारा मुकद्दर नहीं है। तो हमें यही सोचना है कि हम इक्तसादी तौर पर मजबूत हों, और इसके लिए यही है कि हम अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा करें और अपनी ज़ात पर यकीन करेंगे तो फिर कामयाबी हमारे कदम चूमेगी। इसी तरह मलेशिया की मिसाल है कि मलेशिया का भी ज़्यादा खुशहाल मुल्क नहीं था। वहाँ पे भी महातीर मोहम्मद जब आया तो उसने वहाँ की इक्तसादी हालत बेहतर कर दी, और उसमें भी कोई खौफ नहीं था, क्योंकि अल्लामा ने कहा है ना कि वो एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, 1000 सजदे से देता है आदमी को नजात। जब आदमी अल्लाह ताला के सामने एक सजदा कर लेता है तो फिर उसे किसी के सामने सजदा करने की ज़रूरत नहीं रहती। और दूसरे मानों में इसको इस तरह भी लिया जाए कि जब एक के आगे सजदा नहीं करता तो फिर उसे हर जगह सजदा करना पड़ता है। यही वो शेर है जिसने मुझे अल्लामा इकबाल का मुरीद बनाया। मैंने कहा कि अल्लामा ने तो ज़िंदगी का फ़लसफ़ा ही दे दिया है। फ़लसफ़ा खुदी ऐसा फ़लसफ़ा है जिससे हमारा सर बुलंद होगा और दुनिया में हमारी एक पहचान होगी। जिस तरह मैंने दूसरे ममालिक का जिक्र किया कि जो इक़्तिसादी तौर पे मजबूत हैं, एटमी ताकत ना होने के बावजूद दुनिया में उनका एक मुकाम है। हम अगर चाहते हैं कि दुनिया में हमारी इज़्ज़त वक़ार और नाम हो तो उसके लिए हमें फ़लसफ़ा खुदी को अपने ऊपर ओढ़ना होगा। फ़लसफ़ा खुदी हमें इस तरह से उजागर करना होगा कि ये अब हमारे रोज़मर्रा मामूल में शामिल हो जाए। और अहबाब, आप जानते हैं कि मैं अल्लामा की फ़िक्र और फ़लसफ़े को अपनी शायरी में लेकर आया हूँ, तो चंद अशार आपने पेश करता हूँ। ये अशार मैं अपने मुर्शद हज़रत अल्लामा की नज़र करता हूँ कि जहाँ में दब गई कैसे नवाए मिल्लते अहसन, जहाँ में दब गई कैसे नवाए मिल्लते अहसन, कोई सुनता नहीं अब तो सदाए मिल्लते अहसन। और अखुवत की ज़मीनों पर है नफ़रत की शजरकारी, अखुवत की ज़मीनों पर है नफ़रत की शजरकारी, सभी के पेड़ फलते हैं सिवाय मिल्लते अहसन, सिवाय मिल्लते अहसन। जो दागे दिल है धोना ज़म करो अश्के नदामत में, जो दागे दिल है धोना ज़म करो अश्के नदामत में, फलक से फिर बरसती है घटाए मिल्लते अहसन। कभी वो गलबा देता है कभी ज़ेरे नगी कर दे, कभी वो गलबा देता है कभी ज़ेरे नगी कर दे, खुदा भी आज़माता है वफ़ाए मिल्लते अहसन, खुदा भी आज़माता है वफ़ाए मिल्लते अहसन। और शेर सुनिए कि सभी हैं
نسخہ ہائے کیمیا قرآن و سنت میں، سبھی ہیں نسخہ ہائے کیمیا قرآن و سنت میں، قسم رب کی انہی میں ہے شفائے ملت احسن، قسم رب کی انہی میں ہے شفائے ملت احسن۔ ذرا سوچو کہ اپنوں سے کدورت کا چلن کیسا، ذرا سوچو کہ اپنوں سے کدورت کا چلن کیسا، تعفن سے بھری ساری فضائے ملت احسن، تعفن سے بھری ساری فضائے ملت احسن۔ اور میری تہذیب رسوائی کے پہلو تک چلی آئی، میری تہذیب رسوائی کے پہلو تک چلی آئی، سرے بازار اتری ہے ردائے ملت احسن، سرے بازار اتری ہے ردائے ملت احسن۔ خدا کے سامنے جھکنے کی عادت چھوڑ بیٹھے ہیں، خدا کے سامنے جھکنے کی عادت چھوڑ بیٹھے ہیں، مسلمان ختم ہو کیسے سزائے ملت احسن، مسلمان ختم ہو کیسے سزائے ملت احسن۔ کبھی غیرت پہ مرنا تھا ہمارے خون میں شامل، کبھی غیرت پہ مرنا تھا ہمارے خون میں شامل، ہوئی ہے پارا پارا اب انائے ملت احسن، ہوئی ہے پارا پارا اب انائے ملت احسن۔ بڑی ذلت اٹھائی ہے زمانے میں ہوئے رسوا، بڑی ذلت اٹھائی ہے زمانے میں ہوئے رسوا، خدایا بخش دے اب تو خطائے ملت احسن، خدایا بخش دے اب تو خطائے ملت احسن۔ اور خودی کے راز میں پنہاں دوام منصبی صابر، خودی کے راز میں پنہاں دوام منصبی صابر، نہیں غیروں کے ہاتھوں میں بقائے ملت احسن، نہیں غیروں کے ہاتھوں میں بقائے ملت احسن۔ ناظرین، میرا آج کا یہی پیغام ہے کہ ہم فلسفہ خودی کو اپنے اوپر اوڑھ لیں اور دنیا کے اندر وہ مقام حاصل کریں جو مقام حضرت علامہ اقبال ہمارے لیے سوچا تھا، ہمارے لیے چاہتے تھے، اور یہ ملک ایک فلاحی ریاست میں تبدیل ہو جائے گا اور یہاں خوشحالی کا دور دورہ ہوگا۔ آپ کی دل پذیر سماعتوں کا، آپ کی بصارتوں کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔